पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा क्लाइमेट चेंज के हवाले से बहुत ही मजबूत तरीके से वहाँ रखा, जिसके नतीजे में क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो लॉस एंड डैमेज का मौजू है, जो एजेंडा आइटम है, वो फिर शर्म अल शेख में क्लाइमेट चेंज की जो COP27 है उसमें डिस्कस हुआ। तो ये हमारे वज़ीर ख़ारजा की अनथक मेहनत और कमिटमेंट का नतीजा है कि आज लॉस एंड डैमेज के हवाले से दुनिया तस्लीम करती है कि पाकिस्तान ने बहुत नुकसान उठाया है। क्लाइमेट चेंज के नुकसानात पाकिस्तान पर बहुत संगीन शक्ल इख्तियार कर गए हैं, जिसके लिए इस जो रियलिटी है उसको दुनिया के डेवलपिंग नेशंस की मदद करते हुए जो डेवलप्ड नेशंस हैं उनको भी अपना कंट्रीब्यूशन देना होगा। और इसके लिए आप जानते हैं कि जो ही हमारे पास गैर मामूली फ्लड्स आए तो बिलावल साहब ने कमर कस ली। उन्होंने पाकिस्तान के अंदर UN सेक्रेटरी जनरल को बुलाने में जो कामयाबी हासिल की, और फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जिस तरीक़े से इस पूरे उनके दौरे को फॉरेन मिनिस्टर के साथ मिलकर अरेंज किया, ऑर्गेनाइज़ किया, वो आपके सामने है। मुख्तसर वक्त के अंदर यूनाइटेड नेशंस की तवज्जो पाकिस्तान के एक बड़े संगीन मसले के ऊपर लाना, ये इस हुकूमत की एक कमिटमेंट और उनके जो एक पैशन है लोगों को सर्व करने का, उसका नतीजा है। अब भी जो वहाँ पर कॉन्फ्रेंस हो रही है उसके अंदर भी बिलावल भुट्टो साहब पाकिस्तान का ही मुकदमा रख रहे हैं। क्लाइमेट चेंज का जो लॉस एंड डैमेज जो कामयाबी से हमने दुनिया को बताया कि ये ज़रूरी फ़ंड है और ये ज़रूरत है ना सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि हर उस मुल्क की जो क्लाइमेट चेंज का शिकार होगा लेकिन उतना मजबूत नहीं होगा कि वो क्लाइमेट चेंज के ख़तरात से और नताइज, संगीन नताइज से निपट सके। तो ये कामयाबी मैं समझती हूँ कि ना सिर्फ बिलावल साहब की है बल्कि पाकिस्तान की कामयाबी है कि इतने जो जिस तरीक़े से बिलावल साहब ने काम किया है, ये हमारी खुशनसीबी है कि ऐसा फॉरेन मिनिस्टर हमारे पास है जो दिन रात मेहनत कर रहा है पाकिस्तान का मुकदमा आलमी सतह पर उठाने और उस पर लड़ने के हवाले से। ये तमाम मीटिंग्स UN में हो रही थी, फिर अलग भी कुछ मीटिंग्स वहाँ पर जारी थी जहाँ ममालिक ने हिस्सा लिया और पीस और सिक्योरिटी के हवाले से भी बात हो रही थी। आपने देखा है कि वहाँ पर इंडिया भी पार्टिसिपेट कर रहा था, भारत भी वहाँ पर मौजूद था, और वहाँ के जो एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं जो कि फॉरेन मिनिस्टर होते हैं, उन्होंने एक बहुत ही हिकारत अंगेज़ मैं कहूँगी, एक बहुत ही फजूल किस्म की एक स्टेटमेंट उन्होंने दी, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने उसका जवाब दिया। यूँ तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आप भी जानते हैं और आप इस बात के गवाह हैं सारे, कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा एक मौक़िफ़ रखा है, और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा ने तो ख़ास तौर पर इस पर बड़ा काम किया है कि साउथ एशिया के अंदर जितने भी ममालिक हैं हमें मिलकर काम करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान के जो पड़ोसी ममालिक हैं उनके साथ अच्छे रवाबित की बात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा की है, बल्कि हमारे सियासी मुखालफिन ने हम पर जो है तोपों का रुख भी किया है जब जब हमने अमन, दोस्ती, भाईचारगी, पड़ोसी ममालिक के साथ रिश्ते बेहतर करने पर हमने बात की, तो हमें पाकिस्तान के अंदर भी तनकीद का निशाना बनाया गया। बल्कि आपको ये भी याद होगा कि सदर ज़रदारी साहब ने जब ये बात की कि जी हम हमला नहीं करेंगे, हम पहल नहीं करेंगे, तो उस पर भी उनको तनकीद का सामना हुआ। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस बात को अहम समझा है
کہ पड़ोसी ममालिक के साथ रवाबित अच्छे होने चाहिए और ख़ित्ते को मजबूत करने के लिए यानी साउथ एशिया के रीजन को मजबूत करने के लिए हमें मिलकर काम करने की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि साउथ एशिया के अंदर जो ममालिक हैं उनकी आवाम को सहूलियात की ज़रूरत है। पाकिस्तान में भी हम गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं, हम जो आम आवाम है उसकी तकालीफ को देख रहे हैं। इसी तरह भारत और दीगर ममालिक के अंदर भी जो लोग हैं उनको सहूलियात की ज़रूरत है। लिहाजा इस बात पर हमेशा हमने जो है वो ज़ोर भरा कि आप ख़ित्ते में जो ममालिक हैं मिलकर, जैसे यूरोपियन यूनियन है, आप देखिए उन्होंने किस तरीके से काम किया, ब्लॉक्स हैं बड़े दुनिया में, तो क्यों नहीं हम इस ब्लॉक को मजबूत करें। लेकिन इस रीजन के अंदर जो ठीक है हमें चैलेंजेस आए हैं भारत के साथ माजी में भी, लेकिन हमारी बदकिस्मती मैं समझती हूँ ये न सिर्फ हमारी है बल्कि साउथ एशिया की बदकिस्मती है, और अब तो मैं कहूँगी ये दुनिया की बदकिस्मती है कि इस वक्त भारत के अंदर एक ऐसी हुकूमत है जो सिर्फ नफ़रत को फ़रोग़ देती है, जो सिर्फ ज़ोर ज़बरदस्ती मार कुटाई से लोगों को हिरासा करके अपनी तरफ राग़िब कर रही है। और जो बिलावल साहब ने बात की है यूनाइटेड नेशंस में, वो बात उस वज़ीरे ख़ारजा या एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर भारत के जिन्होंने एक बयान दिया उसकी रिस्पॉन्स में था। बिलावल भुट्टो साहब ने कोई पहल नहीं की हिंदुस्तान को जवाब देने में। बिलावल भुट्टो साहब ने एक, जैसे मैंने आपसे कहा कि हिकारत भरी एक जो है वो एक प्रोपेगेंडा पर मबनी स्टेटमेंट का बयान दिया, और क्यों ना दे पाकिस्तान किसी भी इस तरीक़े की स्टेटमेंट का जवाब। पाकिस्तान जवाब देना जानता है। पाकिस्तान वो मुल्क नहीं है जो एक थप्पड़ के नतीजे में दूसरा गाल आगे करेगा। पाकिस्तान अगर थप्पड़ पड़ेगा तो उसका जवाब भी थप्पड़ से देगा। ये बात मैं आपके तवस्सुत से क्लियर करना चाहती हूँ। और अगर भारत का कोई मिनिस्टर किसी भी फोरम पर मोदी सरकार के दिफा में इतना अंधा हो जाएगा कि वो ये नहीं सोचेगा कि वो एक न्यूक्लियर मुल्क के लिए, पाकिस्तान जैसे न्यूक्लियर मुल्क के लिए ऊल फूल बक सकता है, तो ये उसकी गलती है। मैंने कई फोरम्स पे मोदी सरकार के भेजे गए डेलीगेट्स का मुकाबला किया है, जहां पर बाकायदा वही जुमले कहे गए हैं जो इस मिनिस्टर ने यूएन में बोला है, जहां उसने पाकिस्तान को एपी सेंटर ऑफ टेररिज्म कहा है। ये इनका एक प्रोपेगेंडा है, ये सिर्फ आज नहीं है। हम अपोजिशन में होते हैं तब भी हम लड़ते हैं, हम गवर्नमेंट में हैं तब भी दिफा करते हैं, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। हमें अपने मुल्क का दिफा भी करना है और मुल्क के खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा साजिश को बेनकाब भी करना है। यहाँ हम सिर्फ एक जमात नहीं, सिर्फ एक हुकूमत नहीं, हम पाकिस्तानी होकर ये मुकाबला करते हैं। तो बिलावल भुट्टो साहब ने जो रिस्पॉन्स दिया वो एक फजूल स्टेटमेंट के नतीजे में सामने आई है, और मैं समझती हूँ कि अब हिंदुस्तान को ऐसी रिस्पॉन्सेस मिलनी चाहिए, क्योंकि ये जो मोदी सरकार है ये तो वहाँ के तमाम हिंदुस्तानियों की भी जो है वो नुमाइंदा ना जमात है ना हुकूमत है। आए दिन आप देखते हैं कि हम मुख्तलिफ जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं जिस तरीक़े से मोदी सरकार आम आवाम को हैंडल कर रही है, डील कर रही है, और अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि मुसलमान को नरेंद्र मोदी और बीजेपी की तरफ से शुरू की गई, और जितनी आप वायलेशन आप पढ़ लें, ह्यूमन राइट्स कमीशन की 2020 की रिपोर्ट पढ़ लें, 2019 की रिपोर्ट पढ़ लें, 2018 की रिपोर्ट पढ़ लें, 2022 की रिपोर्ट पढ़ लें, जो भारतीय मुजालिम जिस तरह किए गए हैं, और फिर भारतीय शरारतें जो सरहद पार की गई हैं, पाकिस्तान में मौजूद जितनी भी शरारतें हुई हैं, जितने दहशतगर्दी के बड़े वाक़यात हुए हैं, उसके ताने बाने भारत से मिलते हैं, उसके ताने बाने आरएसएस से मिलते हैं, उसके ताने बाने नरेंद्र मोदी से मिलते हैं।
کلبھوشن یادو پاکستان میں کیا کرنے آیا تھا؟ یہ صرف فٹ پرنٹس نہیں ہیں، یہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں کہ بھارت کی پاکستان میں جتنی بھی دہشت گردی کے واقعات ہیں ان میں کہیں نہ کہیں آپ کو اس کے فٹ پرنٹس بھارت کی طرف نظر آئیں گے۔ بھارتی گجرات میں کیا ہوا، بھارتی کشمیر میں کیا ہوا، بھارت کے باقی علاقوں میں کیا ہو رہا ہے، آپ ساری رپورٹس پڑھ لیں، سب پتہ چل جائے گا کہ کس حد تک یہ لوگ، ان کے دماغ میں فتنہ، دہشت گردی اور فساد موجود ہے۔ اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے شاید کسی کو چھوٹے ملک کو کوئی دھمکی دی تھی یا اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے تھے، تو ان کی آنکھیں کھل چکی ہیں۔ جس طرح فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جرأت مندانہ انداز سے پاکستان کا کیس رکھا اور جس جرأت کے انداز سے انہوں نے ان کو منہ توڑ جواب دیا، اسے پوری بھارتی حکومت اور پوری بھارتی ملک جو اس وقت ہل چکا ہے، کیونکہ پاکستان ایک مضبوط ملک ہے، کیونکہ پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے، کیونکہ ہمیشہ ہم نے ہر محاذ میں بھارت کو سبق سکھایا ہے۔ تازہ ہی سبق یہ ابھی نندن والا بھی بھارت کو یاد ہوگا کہ پاکستان کس طریقے سے بیٹھ کر اپنے خلاف ہر سازش کا مقابلہ کر سکتا ہے، آپ کے جاسوس بھی پکڑ سکتا ہے، آپ کے پائلٹوں کو بھی پکڑ سکتا ہے، اور آپ کی ہر کی گئی سازش کو پاکستان بڑے مضبوط طریقے سے، ہمت کے طریقے سے ان کو فیس کر سکتا ہے، کیونکہ پاکستان ایک قوم ہے، پاکستان ایک کامیاب ملک ہے اور ایک کامیاب قوم ہے، ایک قوم ہے، اور پاکستان نے ہر اس چیلنج کا مقابلہ کیا ہے۔ ہمارے فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہی کیا، اور ہمیں یہ یاد تازہ ہو گئی جو کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے یونائٹڈ نیشن میں کی تھی۔ یہ لیگیسی بھٹو فیملی کی ہے کہ ہمیشہ پاکستان کے لیے دنیا کے ہر فورم پر جو ان کی آواز ہوتی ہے وہ ساری عمر لوگوں کو یاد رہتی ہے۔ اس سے پہلے ہر پاکستانی رہنما نے کوشش کی ہے کہ پاکستان کا کیس رکھے، لیکن جب بھی بھٹو فیملی کی طرف سے کوئی کیس رکھا جاتا ہے تو اس کی تاریخ اس کو لکھتی ہے، سنہری الفاظات میں یاد رکھتی ہے۔ اور یہ جو جواب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے دیا ہے ایز اے فارن منسٹر، اس کو پوری دنیا میں اس کو پذیرائی مل رہی ہے۔ آپ بی بی سی کی رپورٹس پڑھ لیں، آپ دنیا کے مختلف جریدوں کی رپورٹ پڑھ لیں، ہر رپورٹ میں جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو کہ اس جرأت مندانہ، اس اسٹائل کو، جرأت مندانہ اس جواب کو پوری دنیا اس کو اس وقت جو ہے وہ تعریف کرے۔ اور میں کہتا ہوں کہ جس طرح ہمیں پاکستان میں ہمیں پذیرائی مل رہی ہے، اس میں سوشل میڈیا کل سے لے کر صرف اور صرف بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تعریف میں، فارن منسٹر صاحب کی کامیاب پالیسی کی تعریف میں لکھ رہی ہے، پوری دنیا اس کو تعریف کری ہے۔ تو جس طرح محترمہ شازیہ مری صاحبہ نے کہا کہ کل پاکستان پیپلز پارٹی بھرپور طریقے سے اپنے فارن منسٹر محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سپورٹ میں ایک ریلی نکالے گی مختلف ڈسٹرکٹس میں، اور ہر ضلع کے ہیڈ کوارٹرز میں جلد سے جلوس نکالے جائیں گے۔ اور یہ صرف اور صرف پیپلز پارٹی کا ایونٹ نہیں ہے، یہ ہر پاکستانی کا ایونٹ ہے۔ جس طرح بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بیان پر پوری بھارت میں اس وقت بھارتیہ جنتا پارٹی مظاہرے کر رہی ہے آپ کے ملک کے فارن منسٹر کے خلاف، پاکستان کے فارن منسٹر کے خلاف، پاکستان کے نمائندے کے خلاف، اس طرح تمام پاکستانیوں کو کل ایک ہو کر یکجہتی کے ساتھ اپنے فارن منسٹر کی سپورٹ میں، اپنے پاکستان کی سپورٹ میں، اپنے پاکستان کے موقف کی سپورٹ میں، اپنے پاکستان کے اس پوری ہسٹری کے سپورٹ میں سب کو نکلنا ہوگا، اور بھرپور طریقے سے میں سمجھتا ہوں سب کو نکلنا چاہیے، کیونکہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے، پاکستان ہمیشہ دہشت گردی کا شکار رہا ہے، پاکستان نے سب سے زیادہ دہشت گردی کو فیس کیا ہے، پاکستان کے لیڈرشپ نے، پاکستان کی عوام نے، پاکستان کے مزدوروں نے، پاکستان کے بچوں نے، پاکستان کے افواج نے، پاکستان کے سپاہیوں نے ہمیشہ دہشت گردی کا مقابلہ کیا اور دہشت گردی کا شکار رہے ہیں۔ تو یہ کیس کل بروز اتوار پورے پاکستان میں اس کیس کو ہر پاکستانی کا فرض ہے کہ بھرپور انداز میں اس کو پیش کرے، یکجہتی کا مظاہرہ کرے کہ ہم سب پاکستانی ایک ہیں، جتنے بھی سیاسی ڈفرنسز ہوں، جتنے بھی سیاسی اختلافات، اندرونی اختلافات ہوں، اس کو دنیا کے سامنے ہمیں یہ ظاہر کرنا ہے کہ ہم اس مدعے پہ
کشمیر کے مدعے میں، پاکستان کے مدعے پہ، پاکستان کی خارجہ پالیسی کے مدعے پہ ہم سب ایک ہیں. تو ہماری سب سے گزارش ہوگی، کیونکہ ہمیں جس طرح یہ اعلان ہوا ہے اور سوشل میڈیا پہ بات چل رہی ہے، کافی سول سوسائٹی کے لوگ بھی رابطہ کر رہے ہیں، کافی آرگنائزیشنز این جی اوز بھی رابطہ کر رہے ہیں کہ جی ہم بھی بھرپور طریقے سے آنا چاہتے ہیں. میڈیا ہاؤسز سے کافی لوگ رابطہ کر رہے ہیں. سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی کیونکہ جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک تاریخی کردار ادا کیا ہے، ایک تاریخی انہوں نے جو ہے وہ اپنا خطاب کیا ہے، تاریخی طور پر ان کو جواب دیا ہے، تو اس پہ پوری قوم الحمدللہ آج فخر محسوس کرتی ہے. اور سب کہتے ہیں کہ جی وی اسٹینڈ وتھ آور فارن منسٹر، اور پورا پاکستان ان کے ساتھ ہے. پاکستان اسٹینڈ وتھ آور فارن منسٹر. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل کے اس جو بھی ایکٹیویٹیز ہوں گی اس میں ہم سب کو دعوت دیتے ہیں کہ سب بھرپور طریقے سے شرکت کریں اور پوری دنیا کو میسج دیں، اس بھارتی مائنڈ سیٹ کو میسج دیں، اس شرارتی مائنڈ سیٹ کو میسج دیں، ان دہشت گردوں کو میسج دیں کہ جی پورا پاکستان دہشت گردی کے خلاف اور ہمارے ملک کا جو موقف ہے اس کے ساتھ ہے. دہشت گردی کے خلاف ہے ہم لوگ، اور جو بھی اس طرح کی سازشیں پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے، مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے دنیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پہ کی جائیں گی تو پاکستان کا جواب صرف ایک ہی ہوگا. شکریہ.